बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनाक़िब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु। अल्लामा इब्न जौज़ी ने जो मशहूर मुहद्दिस गुज़रे हैं हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु और हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के हालात में एक किताब लिखी थी जिसका नाम सीरतुल उमरैन रखा था। हमने ये किताब मिस्र में कुतुबखाना खुदैबिया में देखी थी, जिससे अल फ़ारूक के लिए बहुत से मुफीद मालूमात इंतखाब किए थे। अल्लामा मौसूफ़ ने इस किताब में सिर्फ़ इन बातों को लिया है जो ज़्यादातर उनके अखलाक और अदल व इंसाफ से वास्ता रखती हैं। चुनांचे हम चंद वाक़यात को इस मौके पर नकल करते हैं। इनमें हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के वाक़यात और हालात में सबसे ज़्यादा जो चीज़ काबिल लिहाज है वो गैर मज़हब वालों के साथ उनका तर्ज़ अमल है। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु मज़हब के मुजस्सम तस्वीर थे। मजहबी हैसियत से इनको उम्र सानी का लक़ब दिया गया है, इसलिए गैर मज़हब वालों के साथ उनका तर्ज़ अमल था जो वो इनकी शख्सी हालत नहीं बल्कि मज़हब इस्लाम का असली तर्ज़ अमल है। इन वाक़यात में से हम एक वाक़े का जिक्र करते हैं। एक दिन उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु मसनद खिलाफत पर मुतमक्किन थे। एक ईसाई ने जो हिम्स का रहने वाला था दरबार में आकर ये शिकायत की कि खलीफा वलीद बिन अब्दुल मुल्क के बेटे अब्बास ने मेरी ज़मीन पर ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर लिया है। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने अब्बास की तरफ देखा। अब्बास ने कहा, यह ज़मीन मुझको खलीफा वलीद ने बतौर जागीर इनायत की थी, चुनाचे उनकी तहरीरी सनद मेरे पास मौजूद है। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने ईसाई की तरफ मुखातिब होकर कहा, तुम क्या जवाब देते हो? उसने कहा, अमीरुल मोमिनीन, मैं खुदा की तहरीर यानी कुरान मजीद के मुताबिक फ़ैसला चाहता हूँ। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने अब्बास की तरफ मुखातिब होकर कहा, अब्बास, खुदा की तहरीर तेरे बाप वलीद बिन अब्दुल मुल्क की तहरीर पर मुकद्दम है। ये कहकर वह ज़मीन अब्बास के कब्ज़े से निकाल कर ईसाई को दिला दी। इनका एक और कारनामा जो नहायत काबिल कदर है, सलातीन बनी उम्मिया की नाजायज़ कार्रवाइयों का मिटाना था। सलातीन बनी उम्मिया ने मुल्क का बड़ा हिस्सा जो ज़मींदारी की हैसियत से रियाया के कब्ज़े में था अपने ख़ानदान के मेंबरों को जागीर में दे दिया था। जिस तरह सलातीन तैमूरिया के ज़माने में बड़े बड़े सूबे शहज़ादों की जागीर में दे दिए जाते थे। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु तख्ते खिलाफत पर बैठे तो सबसे पहले इनको इसका ख्याल हुआ, लेकिन ऐसा करना तमाम ख़ानदान ने खिलाफत को दुश्मन बना लेना था। ताहम उन्होंने इसकी कुछ भी परवाह न की। अव्वल जब उन्होंने ये इरादा किया तो तमाम ख़ानदान ने उमर जो कि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु की फूफी थी, सफ़ीर मुकर्रर करके भेजा। उन्होंने हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के पास जाकर कहा कि तमाम ख़ानदान बरहम है और मुझको डर है कि आम बगावत ना हो जाए और लोग हंगामा ना कर दें। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने कहा, मैं क़यामत के सिवा और किसी दिन से नहीं डरता। वो मायूस होकर चली आईं। ख़ुद उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के कब्ज़े में भी इस किस्म की जागीरें थीं जो उनके ख़ानदान को बनो उम्मिया की तरफ से इनायत हुई थीं। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने जब इन जागीरों का फ़ैसला करना चाहा तो बड़े बड़े मजहबी उलमा यानी मकहूल, मैमून बिन महरान और अबू कलाबा को बुलाया और कहा कि इनकी जागीरों की निस्बत आप लोगों की क्या राय है? मकहूल ने दबकर जवाब दिया। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने मैमून की तरफ रुख किया कि तुम खुदा लगती कहो। उन्होंने कहा, अपने साहबजादे बिन अब्दुल मुल्क को बुला लीजिए। वो आए तो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा, क्यों अब्दुल मुल्क, इस मामले में तुम्हारी क्या राय है? उन्होंने कहा, सब वापस कर देनी चाहिए वरना आपका शुमार भी उन्हीं ज़ालिमों और गाज़िबों में होगा। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने अपने ग़ुलाम से, जिनका नाम मज़ाहम था और जिनको वो बहुत मानते थे, कहा कि लोगों ने जो ज़मीनें हमको दी ना वो उसके देने के मजाज थे ना हमको उनके लेने का हक़ था। तुम्हारी क्या राय है? मज़ाहम ने कहा, अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाहु अन्हु, आपको ये भी मालूम है कि आपके बाल बच्चे कितने हैं, यानी इनका गुज़र क्यों कर होगा? उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के आंसू निकल आए और कहा, उनका मालिक खुदा है। ये कहकर घर में चले गए। मज़ाहम वहाँ से उठकर अब्दुल मुल्क यानी फ़र्जंदे उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के पास गए और कहा, बड़ा गज़ब हुआ चाहता है। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु तमाम ख़ानदानी जागीरों से दस्तबरदार होना चाहते हैं, लेकिन मैंने उनसे कहा कि अपनी औलाद का लिहाज कर लीजिए। अब्दुल मुल्क ने कहा, अस्तग़फ़िरुल्लाह, तुमने बहुत बुरी राय दी। ये कहकर अब्दुल मुल्क उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के पास गए और उस वक्त ख़्वाब राहत में थे। पहरे वाले ने कहा कि तुम लोग अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाहु अन्हु पर रहम नहीं करते? दिन भर में एक लहज़ा तो उनको आराम लेने दो। अब्दुल मुल्क ने कहा, तू जाकर उनसे कह तो सही। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के कानों में ये आवाज़ पड़ी। अब्दुल मुल्क को अंदर बुला लिया और कहा, जाने बिदर, ये कौन सा मुलाकात का वक्त है? उन्होंने वाक़या बयान किया। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा, मैं नमाज ज़ोहर के बाद मिंबर पर चढ़कर इनका ऐलान कर दूँगा। अब्दुल मुल्क ने कहा, इसका ज़िम्मेदार कौन है कि आप उस वक्त तक ज़िंदा रहेंगे?
غرض اسی وقت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ باہر آئے۔ شہر میں منادی کرا دی گئی کہ لوگ مسجد میں جمع ہوں۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ نے منبر پر چڑھ کر کہا، صاحبو، میں ان تمام زمینوں کو جو لوگوں نے ہمارے خاندان کو دی تھیں واپس کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ دینے والے کو نہ دینے کا حق تھا نہ ہم کو لینے کا۔ یہ کہہ کر جاگیرات کی جو سندیں تھیں صندوق سے نکلوائیں اور کینچی سے کتر کتر کر ان کو پھینکنا شروع کر دیا۔ یہ جاگیریں کچھ یمن میں تھیں، کچھ یمامہ میں تھیں، چنانچہ سب سے پہلے ان زمینوں سے دستبرداری ظاہر کی۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ کو تمام خاندان میں ابن سلیمان سے بہت محبت تھی۔ وہ اپنی جاگیر کی سند لے کر آئے کہ میری زمین آپ کیوں چھینتے ہیں؟ فرمایا کہ پہلے یہ زمین کس کے قبضے میں تھی؟ بولے کہ حجاج کے۔ فرمایا تو حجاج کی اولاد کا حق ہے، تم کون ہوتے ہو؟ ابن سلیمان نے کہا، اصل میں یہ زمین عام مسلمانوں کی تھی۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ نے کہا تو عام مسلمانوں کو ملنی چاہیے۔ ابن سلیمان رونے لگے۔ مزاحم نے کہا، امیر المومنین، آپ ابن سلیمان کے ساتھ یہ برتاؤ کرتے ہیں؟ فرمایا، ہاں، میں ابن سلیمان کو اپنے بیٹے کے برابر چاہتا ہوں، لیکن میں خود اپنے نفس کے ساتھ یہی برتاؤ کرتا ہوں۔ بنو امیہ کے دفتر اعمال میں سب سے زیادہ قوم کو برباد کرنے والا یہ واقعہ ہے کہ انہوں نے آزادی اور حق گوئی کا استحصال کر دیا تھا۔ عبد الملک نے تخت پر بیٹھ کر حکم دیا تھا کہ کوئی شخص میری کسی بات پر روک ٹوک نہ کر پائے، اور جو شخص ایسا کرے گا سزا پائے گا، اگرچہ اس پر بھی آزادی پسند عرب کی زبانیں بند نہ ہوئیں۔ تاہم بہت کچھ فرق آ گیا تھا۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ نے اس بدعت کو بالکل مٹا دیا۔ دو نہایت متدین اور راست باز شخص اس کام پر مقرر کیے کہ عدالت کے وقت ان کے پاس موجود رہیں اور ان سے جو غلطی سرزد ہو فوراً ٹوک دیں۔ ان کے اس طرز عمل سے لوگوں کو عام طور پر جرأت ہو گئی تھی اور لوگ نہایت بے باکی سے ان کے اقوال و افعال پر نکتہ چینی کرتے تھے۔ محدث ابن جوزی نے باسند یہ واقعہ نقل کیا ہے کہ مسلمہ بن عبد الملک، جو خاندان بنو امیہ کا دست و بازو تھا، نے ایک گرجا کے متولیوں کے مقابلے میں دعویٰ دائر کیا۔ فریق کے مقدمہ جو عیسائی تھے اجلاس میں حسب قاعدہ کھڑے تھے، لیکن مسلمہ کو چونکہ خاندانی زوم تھا اس لیے بیٹھ کر گفتگو کرتا تھا۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ نے کہا، تمہارا فریق مقدمہ کھڑا ہے، اس لیے تم بیٹھ نہیں سکتے، تم بھی اس کے برابر کھڑے ہو جاؤ یا کسی اور کو مقرر کرو جو تمہاری طرف سے مقدمے کی پیروی کرے۔ مقدمے کا فیصلہ بھی مسلمہ کے خلاف کیا، یعنی زمین متنازع گرجا کے متولیوں کو دلا دی۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ اکثر عیسائیوں اور یہودیوں کے ہاں مہمان ہوتے تھے، لیکن ان کے کھانے کی قیمت دے دیا کرتے تھے۔ وفات کے وقت اپنے مقبرے کے لیے جو زمین پسند کی وہ ایک عیسائی کی تھی، اس کو بلا کر خریدنا چاہا۔ اس نے کہا، امیر المومنین، قیمت کی ضرورت نہیں، ہمارے لیے تو یہ امر برکت کا باعث ہوگا، لیکن انہوں نے نہ مانا اور 30 دینار دے کر وہ زمین خرید لی۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ کی حکومت و سلطنت کا اصول مساوات اور جمہوریت تھا، یعنی یہ کہ تمام لوگ یکساں حقوق رکھتے ہیں اور بادشاہ کو کسی پر کسی قسم کی ترجیح حاصل نہیں۔ صرف ملکی امور میں نہیں بلکہ معاشرت اور ذاتی زندگی میں بھی عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ اس کا لحاظ رکھتے تھے۔ ان کے کھانے کا یہ طریقہ تھا کہ عام مسلمانوں کے لیے جو لنگر خانہ تھا اس میں 1 درہم روز بھیج دیا کرتے تھے اور وہیں جا کر عام مسلمانوں کے ساتھ کھا لیتے تھے۔ ایک دفعہ رات کے وقت مسجد میں گئے، ایک شخص مسجد کے صحن میں لیٹا ہوا تھا۔ اتفاق سے عمر بن عبدالعزیز کے پاؤں کی ٹھوکر اس کو لگی۔ اس نے جھلا کر کہا، کیا تو پاگل ہے؟ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نہیں، پولیس کے آدمی موجود تھے، انہوں نے شخص کو گستاخی کی سزا دینی چاہیے۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ نے کہا، کیوں، اس نے کیا گناہ کیا ہے؟ اس نے تو صرف استفسار کیا تھا، کیا تم پاگل ہو؟ میں نے کہہ دیا، نہیں۔ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ جب مرنے لگے تو مسلمہ بن عبد الملک نے کہا کہ وصیت کر جائیے۔ کہا، میرے پاس کیا ہے جس کی وصیت کروں؟ مسلمہ نے کہا، میں ابھی 1,00,000 دینار بھیجے دیتا ہوں، جس کو چاہیں اس میں سے وصیت کیجیے۔ فرمایا کہ اس سے تو یہ بہتر ہے کہ یہ رقم جن لوگوں سے وصول کی ہے ان کو واپس دے دو۔ مسلمہ یہ سن کر بے اختیار رو پڑے۔ اس سلسلے میں یہ امر بیان کرنے کے قابل ہے کہ خلفائے بنی امیہ کی دولت مندی کا یہ حال تھا کہ جب ہشام بن عبد الملک نے وفات پائی تو اس کے ترکے میں سے صرف اولاد ذکور کو جس قدر نقدی رقم وراثت میں ملی اس کی تعداد 1,10,00,000 دینار تھی، لیکن عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ نے جب وفات پائی تو کل 17 دینار چھوڑے، جن میں سے تجہید و تکفین کے مصارف ادا کرنے کے بعد 10 دینار بچے جو ورثہ پر تقسیم ہوئے۔ غرض عمر بن عبدالعزیز کی خلافت اور سلطنت ٹھیک اسی اصول کا نمونہ تھی جو اسلام نے قائم کیا تھا۔ مقالات شبلی، جلد 4۔